औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वांट टू से थैंक्स फॉर दिस आवर चाइनीज़ डेलीगेशन, स्पेशली मिस्टर मा एंड हिज टीम, एंड इस पूरे प्रोजेक्ट के जो रूए रवां हैं मेरे बड़े भाई चौधरी साद नज़ीर साहब, चौधरी नदीम एजाज साहब, और उसके बाद मैं शुक्रिया अदा करूँगा इस पूरी मैनेजमेंट का जो ब्लू वर्ल्ड सिटी की, जिन्होंने दिन रात 24/7 इस प्रोजेक्ट के लिए काम किया। स्पेशली हमारे देखिए जी, कोई भी एक टीम है या एक मैनेजमेंट है, एक एडमिनिस्ट्रेशन है, उसका एक वजूद खड़ा होता है तो फिर से आगे चीज़ें चलती हैं। साद नज़ीर साहब का विज़न था, चौधरी नदीम एजाज साहब का विज़न था, फिर आगे उनकी टीम में कुछ बाजू बने, सारों ने मिलजुल के चलना शुरू किया। स्पेशली मैं स्टार्ट करूंगा जनाब सरफराज गोंदल साहब से। हमारे पार्ट ऑफ मैनेजमेंट जनाब अरशद अवान साहब, बुरैर नज़ीर साहब, हमज़ा आमिर साहब, चौधरी वसीम एजाज साहब, चौधरी फ़हीम एजाज साहब, और उसके बाद मैं शुक्रिया अदा करूंगा स्पेशली अभी जिन्होंने हमें ज्वाइन किया रिसेंटली, जनाब डॉक्टर शहद साहब और फरीद बाजवा साहब का मैं शुक्रिया अदा करूंगा जिन्होंने ब्लू वर्ल्ड सिटी को ज्वाइन किया। हमारी जो एडमिनिस्ट्रेशन, जो हमारे सिक्योरिटी डिपार्ट्स और स्पेशली जो 24/7 हर जगह पहुँचे, मैं उनका शुक्रिया अदा करूंगा जनाब ब्रिगेडियर शराम साहब का। फिर हमारे पीडी साहब यहाँ पे मौजूद हैं जी, कर्नल शहद साहब, मैं उनका शुक्रिया अदा करूँगा। उसके बाद हमारे जितने भी भाई दोस्त यहाँ पे मौजूद हैं, जिसको मैंने डे फर्स्ट से प्लेटिनियम ब्रदर्स का नाम दिया था, जो डे फर्स्ट से 1 अप्रैल 2018 से ब्लू वर्ल्ड सिटी के साथ कनेक्टेड हैं, और उन्होंने ब्लू वर्ल्ड सिटी के हर मुश्किल वक्त में शाना बशाना हमारे ऊपर 2018 से लेके 2023 तक हमने सिर्फ इस प्रोजेक्ट की लैंड की प्रोक्योरमेंट नहीं की, हमने साथ साथ वो चीज़ें बर्दाश्त की हैं जो इससे पहले हिस्ट्री में आप किसी प्रोजेक्ट को नहीं दे सकते। सबको तो बड़े रिलीफ मिले थे, इजीली उन्हें अपने आए लॉन्च किया, प्रोजेक्ट स्टार्ट कर दिए। वाहिद ब्लू वर्ल्ड सिटी ऐसा प्रोजेक्ट था कि इसने 5 साल के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह लैंड भी परचेज़ की, प्रोक्योरमेंट उन्होंने की, और हज़ारों के हिसाब से एफआईआर भी उन्होंने सामना किया, क्योंकि हमारे जो एंटी थे उनकी सिर्फ कोशिश यही थी कि चाहे कुछ भी हो जाए हमने ही इस इलाके में प्रोजेक्ट करना, किसी और ने प्रोजेक्ट नहीं करना। लेकिन डे फर्स्ट से हमने एक नीयत की थी, हमारे जो इरादे थे, हमारी जो नीयत थी, वो कहते हैं ना कि जिनके इरादे नेक हों, जिनकी नीयत साफ़ हो, तो अल्लाह पाक भी उनको कामयाब करता है। तो हमने अल्लाह को याद करके अपने प्रोजेक्ट, अपने लैंड प्रोक्योरमेंट, डेवलपमेंट, अपनी सारी टीमें लेके चली। आप लोग बखूबी जानते हैं कि कोई भी एक कंपनी है, उसकी एडमिनिस्ट्रेशन खड़े होते होते, सेटअप, उसकी डॉक्यूमेंट्री, उसकी चीज़ें प्रॉपर होते हुए 4-5 साल लग जाते हैं। और यहाँ पे तो मेरे ख्याल में 200 नहीं 300 के करीब सोसाइटीज़ हैं, पिंडी इस्लामाबाद की मैं बात कर रहा हूँ, जिन्होंने फॉर्म रजिस्टर की हुई हैं। अगर सुबह उनके आप ऑफिस में चले जाएं तो वो 1 मिनट में आपको पूरा पेरिस को पूरी फिजिबिलिटी बना के दे देते हैं। लेकिन अगर आप फिज़िकल प्रैक्टिकल मौके पे चले जाएं तो उनके पास कुछ भी नहीं है। लेकिन वाहिद ये ब्लू वर्ल्ड सिटी ऐसा प्रोजेक्ट है जिसने 5 साल के अंदर हर डिपार्ट को भी फेस किया, 5 साल के अंदर लैंड की प्रोक्योरमेंट हुई, 5 साल के अंदर ये जितनी आप डेवलपमेंट देख रहे हैं, डिफेंस रोड से स्टार्ट होती है तो आज अल्हम्दुलिल्लाह हम गली जंगीर रोड के ऊपर पहुंच चुके हैं, और ये 15 से 20 किलोमीटर मेन बुलेवार्ड है इसकी। फिर आप देख सकते हैं वाटर थीम पार्क, आज ये आपकी एक डेलीगेशन है, इनको भी हमने विज़िट करा, आपने भी साथ हमारे साथ विज़िट किए। प्रॉपर चाइनीज़ की एक टीम यहाँ पे लगी, और इंशाल्लाह नेक्स्ट सीज़न में जून जुलाई में वो फंक्शनल होगा हमारा वाटर थीम पार्क। जो लोगों से हमने वादे किए हैं उसको अल्हम्दुलिल्लाह हम इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, वो मौके पे हर चीज़ मौजूद है। फिर आप बुर्ज अल अरब का रेप्लिका देख लें, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसका स्ट्रक्चर कंप्लीट कर लिया ऑलमोस्ट। इसी तरह फोर्सेस स्कूल कॉलेज है साइड के अंदर, फंक्शनल है, मैट्रिक तक उसके अंदर बच्चे पढ़ रहे हैं, आज 500-600 बच्चा स्कूल के अंदर है। बात सिर्फ करने की ये है कि हम एक विजन लेके चले थे, हमारा एक इरादा था कि फर्स्ट टूरिस्ट सिटी पाकिस्तान के अंदर हम एक बनाएं। सोसाइटियाँ तो हर एक बना लेता है, उसने रोडें भी निकाल लेनी है, उसने गलियाँ भी निकाल लेनी है, गल भी बना लेने,
لیکن مین چیز یہ کوئی ایسا کام آپ کریں جس سے چاہے وہ کیٹیگری اے، چاہے کیٹیگری بی، کیٹیگری سی، سب اس کو انجوائے کریں ایک ہی پرائز کے اندر. اگر آپ ہمارے یہاں پہ ڈیلر حضرات جس کو پلیٹینیم بردرز کے نام سے میں ان کو نام دیا ہوا ہے، آپ اپنے باقی جتنے بھی پروجیکٹ پنڈی اسلام آباد کے اندر اس ٹائم چل رہے ہیں ان کی آپ لینڈ بھی جا کے وزٹ کر لیں. آپ بخوبی جانتے ہیں، مجھے کوئی چیز ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ ان کی ڈیولپمنٹ بھی دیکھ لیں جا کے ساری. ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھنے کے بعد آپ ذرا ان کی پرائز بھی کمپیئر کر لیں. ہماری پرائز اور ان کی پرائز میں زمین اسمان کا فرق ہے. یہ لو کاسٹ پروجیکٹ ہے. اور آج الحمدللہ ہم نے جو جو وعدے کیے، جو جو پرامس کیے، ابھی تھوڑی دیر پہلے بلال عالم صاحب کہہ رہے تھے کہ نعیم صاحب کہتے ہیں کہ ہمارا ہر ایونٹ نیکسٹ سٹیج کے اوپر ہونا چاہیے. اور یہ آج ہم جس جگہ پہ بیٹھے ہیں، جہاں پہ ہم چائنیز کے ساتھ مل کے الحمدللہ یہاں پہ ایک پروجیکٹ سٹارٹ کرنے لگے ہیں. وہ کچھ یہاں پہ بلڈنگز بنائیں گے، کچھ گھرز بنائیں گے. مزید اس کی ڈیٹیل تفصیل انشاءاللہ ساتھ بھائی آئیں گے، ڈیٹیل سے آپ کو بتائیں گے. میں آپ کو مختصر چیزیں سے آگاہ کرتا ہوں. تو میں نے ان کو کہا کہ ہم کبھی بھی ایک جگہ پہ دوسرا ایونٹ نہیں کرتے، ہم یہ ایونٹ کریں گے آگے جا کے اٹک کے ایریا میں. لیکن وہ پروجیکٹ ہم نے یہاں پہ لانچ کرنا ہے، چائنیز کی وسائل کی وجہ سے یہاں پہ ہم لوگ کرنا اس کا مناسب سمجھا کہ یہ ٹھیک بھی ہے، جگہ بھی وہی ہے. لیکن آج بیٹھ کے میں نے ایک نیت کی ہے، ایک میرے مائنڈ میں ایک نئی چیز آئی ہے کہ یو اے ای والوں نے، ابھی تک میں نے ندیم بھائی سے یا سعد بھائی سے مشورہ نہیں کیا، آپ لوگوں سے بھی میں مشورہ نہیں کر رہا، میں انشاءاللہ آج اس کو اناؤنس کر رہا ہوں اور اس کو ہم کریں گے کہ یو اے ای والوں نے برج العرب بنایا وہاں پہ پہلے، جس کا بھی ہم ریپلیکا بنا رہے ہیں. اس کے بعد انہوں نے پھر برج خلیفہ بنایا، اور انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہ، آپ لوگوں کی دعائیں رہی، ہم انشاءاللہ برج خلیفہ سے بڑی بلڈنگ بلو ورلڈ سٹی کے اندر بنائیں گے. باقی سٹارٹنگ میں ہم نے بڑی چیزوں کو فیس کیا. لوگ کہتے تھے کہ نیا پروجیکٹ آیا بلو ورلڈ سٹی، ایک فراڈ ہے. میں یہ تھوڑا سا بتانا چاہوں، بہت سارے لوگ جانتے ہیں. ایک تو یہ ہمارا اپنا علاقہ آبائی علاقہ ہے، ہم لوگ ادھر کے رہنے والے ہیں. لکیلی اس دفعہ جو الیکشن ہوا اس میں نے کنٹیسٹ کیا، ایم پی اے بھی ہوں، پارلیمانی سیکرٹری پنجاب بھی ہوں. میری اپنی کانسٹیچوئنسی ہے، یہ میرا علاقہ ہے. اس چونترا میں ایک چیز مشہور ہے، بچہ جانتا ہے کہ آپ کسی کے ایک مرلہ زمین کے اوپر اس کی اجازت کے بغیر پاؤں نہیں ڈال سکتے. ڈاکٹر شاہد صاحب بھی بخوبی اس چیز کو جانتے ہیں. ارشد اوان صاحب بیٹھے ہیں سارے. اللہ کے فضل سے نیک نیتی سے ڈے فرسٹ سے اپنی ایک نیت، ایک ارادہ لے کے چلے تھے، اور آج یہ 2 لاکھ پلس میوٹیشن ہماری ابھی لینڈ اپنے نام کے اوپر. اگر ہم ایگریمنٹ کے اوپر چلے جائیں تو الحمدللہ ہم 3 لاکھ کو کراس کر چکے ہیں. اور ہمارا جو ابھی ویژن ہے، سٹارٹنگ میں ہم لے کے چلے تھے کہ ہم لوگ 1 لاکھ پہ کریں گے. جب 1 لاکھ پہ پہنچے تو ندیم بھائی نے آواز لگا دی اس کو 1.5 لاکھ کریں. الحمدللہ آج 2 لاکھ کو کراس کر چکے ہیں. اور اگلا ہمارا نعرہ جو لگاتے ہیں انشاءاللہ اس کو ہم امپلیمنٹ بھی کرتے ہیں، وہ انشاءاللہ ہمارا 5 لاکھ کنال ہے. اور ہم جن موضوع میں جا چکے ہیں ان موضوع میں ہماری جو پریکیورمنٹ ہے منتھلی وہ 10 سے 15 ہزار کنال پر منتھ ہم کر رہے ہیں. الحمدللہ انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا یہ ایشیا نہیں، یہ انشاءاللہ ورلڈ کا سب سے بڑا ٹورسٹ سٹی بنے گا. یہ میرا آپ سے وعدہ ہے. اور جس طرح ابھی ہماری ڈیولپمنٹ، آپ کو پتہ ہے اس ٹائم پورے گلف کے اندر اگر ڈیولپمنٹ جس سپیڈ سے چل رہی ہے تو وہ KSA میں چل رہی ہے. اس سے پہلے یو اے کے اندر چل رہی تھی، ابھی سعودیہ کے اندر چل رہی ہے. اگر آپ پاکستان کے اندر انالیسس کریں، جتنی سپیڈ سے اس ٹائم ڈیولپمنٹ ہمارے پاس چل رہی ہے اس ٹائم کسی سوسائٹی کے اندر نہیں چل رہی. ہمارا ایک دن کا جو ڈیزل کا کنزیومر ہے وہ لاکھوں گیلن ہے، لیٹر نہیں ہے. 4.5 لیٹر کا ایک گیلن ہوتا ہے. اور مجھے پتا ہے، میں اس لیے زیادہ اناؤنس نہیں کرتا ان چیزوں کو، کہ ہم لوگ ڈیلی کتنا ڈیزل، PSO بھی ہمیں ڈیزل دے کے وہ کہتا ہے یار آپ اتنا ڈیزل کیا کر رہے ہو، آپ کہیں آگے سپلائی تو نہیں کر رہے. لیکن ہزاروں کے حساب سے ہماری مشینری 62 موزہ ہے ہمارے پاس الحمدللہ. آج کی ڈیٹ میں جہاں پہ پروجیکٹ ہم کر رہے ہیں 62 موزہ مینس 62 ولیج کے اندر ہم نے ان ساروں کو مرج کر کے ایک جگہ پہ اکٹھا کر لیا ہے. انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہ، ہمارے جو ارادے ہیں، ہماری مینجمنٹ، ہمارے جو ساتھ یہ سپورٹر ہیں، ہماری جو ٹیمز، ہم نے اسی طرح مل جل کے اس کے اوپر کیا، یہ بہت جلد انشاءاللہ ایشیا کا سب سے بڑا شہر بنے گا. بس ہم لوگ آپ سے یہی نیک تمنا، نئی خواہشات رکھتے ہیں. بہت سارے لوگ سٹارٹنگ میں یہ کہتے تھے کہ یہ فراڈ ہے، آج وہ آ کے دیکھ لیں، اپنی ادھر سے انٹری ڈال لیں. آپ تو گیٹ نمبر 7 سے انٹر ہوتے ہیں نا ڈیفینس روڈ سے.
गेट नंबर 7 से आप बैरिया तक चले जाएं, जहाँ पे काना चौक और एक विलेज का नाम है, वहाँ पे बैरिया भी पहुँच चुका है, DHA भी पहुँच चुका है और अल्हम्दुलिल्लाह ब्लू वर्ड भी पहुँच चुका है। हम अगला जो उस तरफ ओपन करेंगे तो इंशाल्लाह फेज़ 9 को हम आपको कनेक्ट करके देंगे वहाँ से। फिर गंदारा जो यहाँ पे आ रहा है DHA, ब्रिगेडियर जाज साहब से हमारी लास्ट 2 मंथ पहले की बात है, हम विज़िट फिज़िकल मौके पे विज़िट किए। हमारे यहाँ पे एक हदूदबंदी हो गई है, एक साइड पे ऊपर की साइड पे कैपिटल स्मार्ट सिटी, सेंटर में DHA कंदारा आ गया और लेफ़्ट साइड पे ब्लू वर्ड सिटी आ गया। और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि दुनिया के यहाँ पे ब्रांड, दुनिया के बड़े बड़े नाम इंशाल्लाह ब्लू वर्ड सिटी के साथ JV करके, जॉइंट वेंचर करके हर फेज़ के अंदर आएंगे। जिस तरह आपके साथ सेकंड कप आ चुका है, साल्ट एंड पेपर आ चुका है, और तो 3 और भी इंशाल्लाह आ रहे हैं। और अल्लाह पाक ने चाहा और इंशाल्लाह 1 साल के बाद, ये आप मेरी ये बात आज याद रखना, आप यहाँ पे बैठे हैं, हम हर साल एक चीज़ अनाउंस करते हैं, 1 साल के बाद नई से नई आपको ये जो हमारा जो है ना गेट 1 से गेट 7 तक जो 40-45,000 कनाल के ऊपर इस टाइम डेवलपमेंट स्पीडली चल रही है, ये इंशाल्लाह पूरे आपके घर, वहाँ पे आबादी, स्कूल, हॉस्पिटल और ये प्रॉपर आपको बैरियर की तरह नज़र आएगा इंशाल्लाह विद इन ए ईयर। मैं अब ज़्यादा टाइम आपका नहीं लेता क्योंकि चाइनीज़ गेस्ट हैं, उनको भी हमने आज काफ़ी घुमाया फिराया, क्योंकि वो पहले भी प्रोजेक्टों में दूसरी सोसाइटी में विज़िट करते हैं तो इन्जॉय करते हैं, लेकिन हमारा वो विज़िट करके आज थोड़े से उनके कमर में दर्द स्टार्ट हो गया है। अभी हमने जो विज़िट करवाया उनको वो शॉर्ट करवाया, सिर्फ मेन बुले वर्ड पे रहे। अगर हम उनको डीपली प्रॉपर विज़िट करवाते तो फिर शायद टाइम भी लग जाता, ज़्यादा हो जाता। खैर, मैं आपका ज़्यादा कीमती वक्त है बहुत, मैं ज़्यादा टाइम आपका नहीं लेना चाहता। मैं नील फाज के साथ अब सबको शुक्रिया अदा करके आपसे इजाज़त चाहता हूँ जी। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच।